इक्तिसादी ताउन तंजीम का 13वां इजलास बड़ी खुशउस्लूबी से और कामयाबी से पुरअमन हालात में इस्लामाबाद में मुनक्किद हुआ। 22 साल के बाद इस्लामाबाद में होने वाले इस इजलास की सदारत वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने की। इजलास में 8 रुकनी तंजीम के 7 सदूर वज़ीर आज़म और एक मुल्क अफगानिस्तान के खुसूसी नुमाइंदे ने शिरकत की। इस्लामाबाद में ECO के इजलास से अगर कोई परेशान था तो वो सिर्फ हमारा हमसाया मुल्क भारत था। भारत ने ही गुज़श्ता साल सार्क कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में मुनाकिद नहीं होने दी। कि भारत की नफरत का सरेआम ऐलान था कि वो पाकिस्तान को दुनिया में तनहा कर देगा, लेकिन सार्क ममालिक की तरह ECO के रुकन ममालिक पर भारत का जोर नहीं चल सका और तमाम ममालिक ने इस इजलास में शिरकत करके ये वाज़े कर दिया कि वो खित्ते में पाकिस्तान की तरह अमन और खुशहाली चाहते हैं। जबकि अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने इस इजलास में शिरकत न करके खुद अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारी और खित्ते में मौजूद दूसरे ममालिक हैं उनके साथ अपने बेहतर ताल्लुकात बनाने का जो एक अच्छा मौका है ये ज़ाया कर दिया और साफ पैगाम दिया कि वो किसके हाथों में खेल खेल रहा है। लेकिन पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की जानिब से ECO इजलास में खित्ते में भारत की मज़मूम अज़ाइम और मसला कश्मीर की बात ना करना ये बहुत से सवालात छोड़ गया है, जिनमें से एक ये भी है कि खित्ते में मसला कश्मीर हल किए बगैर क्या मुआशरी तरक्की मुमकिन हो सकती है। इस पर भी प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में डिस्कस करेंगे। प्रोफेसर साहब हमारे से टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। नफीस ज़िक्रिया साहब बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो बड़ा एक अच्छा जेस्चर गया है कि इक्तिसादी ताउन तंजीम का जो इजलास है खुश उसलूबी से पुरअमन तरीके से अपने अंजाम को पहुंचा और भारत का जो ख्वाब था कि पाकिस्तान को तनहा कर दिया जाएगा वो ख्वाब भी अधूरा रह गया। लेकिन जो तनकीद की जा रही है वो ये है कि इस इजलास में प्राइम मिनिस्टर साहब मसला कश्मीर पर बात कर सकते थे, जो भारतीय जारियत है इस पर बात कर सकते थे। एक मौका खो दिया प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस फोरम पर बात करने का। जी मैं सुन रहा हूँ। जी नफीस ज़िक्रिया साहब आवाज़ आ रही है आपको? जी आ रही है। देखें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ECO की जो समिट हुई है बेसिकली ECO का थ्रस्ट जो है वो इकोनॉमिक कोऑपरेशन के ऊपर था। इसका अगर आप थीम देखें तो थीम जो है वो कनेक्टिविटी फॉर रीजनल प्रॉस्पेरिटी था। तो ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट जो था इसका इस पॉइंट ऑफ व्यू से था कि आपने इस रीजन का जो खित्ते का जो इकोनॉमिक पोटेंशियल है उसको किस तरीके से एक्सप्लॉइट करना है। तो इसलिए दूसरी चीज़ ये है कि जहाँ तक कश्मीर का ताल्लुक है, कश्मीर का इशू जो है कभी भी हमारे ना ऑब्जेक्टिव से कहीं बाहर गया है, कभी ऐसा नहीं हुआ कि हमारा फोकस नहीं रहा। कोई ऐसा फोरम नहीं है जहाँ पर हमने कश्मीर का मसला नहीं उठाया है। कोई ऐसा बायलैटरल ओकेजन नहीं था जिसके बाद हमने कश्मीर का मसला जो है वो दुनिया के सामने नहीं रखा हो। तो मैं समझता हूँ कश्मीर का मसले को हमने बहुत मौसर तरीके से हुकूमत ने हर सतह पर हर लेवल के ऊपर जो है उसको रेस किया है, हर फोरम पर रेस किया है। अच्छा, आप नहीं समझते कि अफगानिस्तान के सदर ने इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत ना करके गैर संजीदगी का पैगाम दिया है? देखें अफगानिस्तान एक सॉवरेन कंट्री है और उनका जो भी फैसला है उन्होंने अपने अंदरूनी और बैरूनी जो तरजीहात है और जो मामलात हैं उनको मद्देनजर रखते हुए किया होगा। इसलिए मैं ज़ाहिर तो उसके ऊपर कमेंट नहीं कर सकूँगा। लेकिन एक बात तो है कि अफगानिस्तान की नुमाइंदगी जो है वो हुई इस समिट के अंदर हर स्टेज के ऊपर, चाहे वो सीनियर ऑफिशियल मीटिंग थी या काउंसिल मिनिस्टर मीटिंग थी या समिट, और इसमें जो फैसले हैं उनमें उनकी जो है रजामंदी शामिल रही है और जो भी आउटकम है वो उसका हिस्सा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया नफीस ज़िक्रिया साहब आपका। खावर, इक़्तिसादी तरक्की आप समझते हैं कि मसला कश्मीर के हल के बगैर मुमकिन है? बिल्कुल नहीं है। और इस टाइम हिते का जो सबसे बड़ा इशू है वो है ही मसला कश्मीर, जो कि मसला कश्मीर है। कश्मीर के अंदर जो आजकल हालात चल रहे हैं वहाँ पे जो वंस अगेन वहाँ पे जो सारी राइज चल रही है, वहाँ पे जो मूवमेंट दोबारा से जागी हुई है, उस वक्त उस इशू पे बात ना करना मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ी ज्यादती की है कश्मीरियों के साथ। लेकिन हम इस पे हैरान क्यों हैं? जब प्राइम मिनिस्टर साहब अभी रिसेंटली टर्की में जब वो दौरे पे थे उनसे सवाल किया गया कि आप भारत के बारे में क्यों नहीं बात करते, उन्होंने कहा जी हमने वोट लिया है भारत से दोस्ती करने का, उनके साथ हालात खराब करने का नहीं है। तो वो कोई ऐसी बात करेंगे जहां से आपकी वो भारत के साथ दोस्ती खराब होगी? तो प्राइम मिनिस्टर साहब तो बहुत क्लियर हैं इस इशू के ऊपर, हम हूं या ना हूं। अच्छा, दूसरी बात ये इस तंजीम का जो इजलास हुआ, ठीक है माना वो हमारा फॉरेन ऑफिस ये कह रहा है कि जी कनेक्टिविटी और इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी हिते में अंदर, क्या आप ये बताएं कि हमारे मुल्क के अंदर हमारी इकोनॉमिक्स किस तरफ जा रही है? हमारे एक्सपोर्ट्स गिर रहे हैं, हमारी जो स्मॉल इंडस्ट्री है वो बैठ गई है, हमारा जो मेन स्टे है एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो पिछले 5-6 साल से वो नेगेटिव में जा रहा है। हमारा कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जहां पे आपको ग्रोथ नजर आ रही है। तो आपकी ये कहाँ की कनेक्टिविटी और कहाँ की इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी
ہاں یہ اچھا ہوا کہ آپ نے ایک دو دن اسلام آباد کے اندر کرفیو لگا لیا اور پوری دنیا کو یہ میسج دیا کہ ہمارے ملک کے اندر فارنرز آئے ہوئے ہیں. اب یہ 3 4 5 6 ہمارے جو سینٹرل ایشین اسٹیٹس ہیں, اب چھوٹی چھوٹی اسٹیٹس ہیں, اس پہ میرے خیال میں خلالی صاحب زیادہ بہتر طریقے سے روشنی ڈال سکتے ہیں. میرے نزدیک تو بس ایک ایونٹ تھا اور دیٹس اٹ. اب ہمارا جو ایشو چل رہا ہے وہ افغانستان کے ساتھ, افغان پریزیڈنٹ نہیں آیا, وہ انڈر انڈین انفلوئنس نہیں آیا, یہ ساری دنیا کو پتہ ہے, انڈینز نے ان کو منع کیا, وہ پریزیڈنٹ اشرف غنی نہیں آپ کے پاس آئے, بات ختم. تو باقی ہم نے وہ ڈرامہ کیا, چلیں ٹھیک ہے, لوگ آئے, بات چیت ہوئی, ایک میٹنگ ہوئی, ہم نے دنیا کو میسج بھجوایا کہ ہم اکیلے نہیں ہیں. مان لیتے ہیں آپ ہماری گورنمنٹ کی بات کہ ہم اکیلے نہیں ہیں. جی ہلالی صاحب, ایٹ لیسٹ بھارت کو یہ میسج گیا ہے کہ جو خطے میں بھارت کو, پاکستان کو تنہا کرنا چاہتا ہے وہ ممکن نہیں ہے. میں شازیہ اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ میں دوسرا آدمی تھا جو ایڈیشنل سیکرٹری تھا ای سی او کا 1992 میں, اور اس وقت سے میرا انوالومنٹ ای سی او میں ایک تو آفیشلی رہا ہے اور پھر کچھ انٹرسٹ بھی رہا ہے. میں نے ای سی او کو سم اپ کیا تھا ایک دفعہ جب مجھے بے نظیر نے پوچھا تھا واٹ یو تھنک آف ای سی او, تو میں آپ کو کھڑا کر کے بتانا چاہتا ہوں, میں نے یہ لکھا تھا ای سی ایکول 0, یہ ای سی او کے پہلے میں نے ایکول سائن ڈال دیا تھا. اس لیے شازیہ کہ باتیں بہت ہوتی ہیں, میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں کتنے اگریمنٹس میں نے آن پاکستان کے بہاف پہ سائن کیا تھا اور نیگوشیٹ کیا تھا, کچھ نہیں ہوتا. کوادریلیٹرل اگریمنٹ, ٹرائی لیٹرل اگریمنٹ, کچھ نہیں ہوتا. منیمم ٹریڈ ہے اور منیمم کمیونیکیشن لنکس ہیں. اب آپ آ جائیں اس سمے, پھر بھی اٹس اے گڈ تھنگ ٹو ہیو, مانے کہ اچھا ہے, ان کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہوتے ہیں, وزٹس ہوتے ہیں, لوگ آتے ہیں, بات کرتے ہیں, اور نیبرہڈ کے ساتھ اچھا ہے لنکس رکھنا. مگر آپ نے جو بات کی شروع میں کشمیر کے بارے میں, بھائی کشمیر کے بارے میں تو مینشن نہیں ہوا, مگر نگونو کاراباخ کے بارے میں مینشن آ گیا. ان ادر ورڈز ایک انٹرنیشنل ڈسپیوٹ جو وہ چاہتے تھے مینشن ہونا وہ تو ہو گیا, مگر کشمیر ایشو اس لیے کہ شاید ایران نہیں چاہتا تھا, اس لیے کہ تاجکستان میں ایک ہندوستان کا بیس ہے وہ بھی نہیں چاہے گا, اس لیے کہ معاف کریے شاید ترکی بھی نہیں چاہتا تھا کہ کوئی کنٹروورشل سبجیکٹ آئے جس میں ہندوستان اور ان کے ریلیشنز پہ امپیکٹ ہو, تو یہ مناسب نہیں ہے. دیکھیے کشمیر سے زیادہ امپورٹنٹ اور پرانا کون سا ڈسپیوٹ ہے جو مسلم ورلڈ کو, پیلسٹائن اینڈ کشمیر, یہ ایک بریتھ میں لوگ کہتے ہیں, یہ 2 ایشوز ہیں. اور ہمارے لیے خاص طور اب جب ایک نیا جان اور جوش اور ولولہ کشمیر میں آیا ہے, میرے خیال میں ہم زیادہ کوشش کرنا تھا ٹو ریز دی ایشو, اور اتنی کوشش کرنی تھی کہ جن لوگوں نے ویٹو کیا, میں نہیں کہتا کہ ہم کامیاب ہو جاتے, مگر جن لوگوں نے اس کو ویٹو کیا کم سے کم ہمارے پبلک کو سامنے آتے اور ان کو ہم دیکھتے اور ان کو ہم آئیڈینٹیفائی کرتے. یہ نہیں ہے جا کے 4 دیواروں کے پیچھے جا کے کہہ دیں نہیں یار مہربانی سے یہ نہ کریں. ایران کو جیسے آپ جانتے ہیں, ایران کے ساتھ تو بہت بڑا ایگریمنٹ ہے انڈیا کا, ان کے پاس ایک اسٹریٹجک ڈیفنس ایگریمنٹ ہے, اور پھر میں ریپیٹ کرتا ہوں تاجکستان میں انڈین ٹروپس, انڈین فورسز, انڈین پلینز بیس ہو سکتے ہیں. تو یہ سب باتیں ہیں جو میرے خیال میں لوگوں کو پتا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جی بتائیں. اچھا شازیہ, خبر یہ ہے کہ وہ زرداری صاحب کے جو پیر ہیں نا, انہوں نے ان کو یہ مشورہ دیا ہے کہ آپ زمین پہ پاؤں نہیں رکھیں گے. اب پچھلے دنوں آپ نے دیکھا نا ہیلی کاپٹر سے اپنی گاڑی میں جانا تھا تھوڑا سا, اور یہ واقعی حقیقت ہے, میں آپ کو کوئی گپ شپ نہیں سنا رہا. اس کے پیچھے وجہ, زمین پہ پاؤں نہ رکھنے کی وجہ وہ پتہ ہے نا ان کو, ہمارے یہاں پہ فوٹو ہار کے, یہ اسلام آباد اور یہ جتنے عرصہ یہ پریزیڈنسی میں رہے ہیں نا, انہوں نے فوٹو ہار کے وہ سارے کالے بکرے ختم کر دیے. تو ہر روز صبح دوپہر شام کو نا وہ کالے بکرے مختلف اوقات پہ ذبح ہوتے تھے. نہیں مگر کبھی ان کو کہا جاتا ہے پہاڑوں کے قریب چلے جائیں, کبھی کہا جاتا ہے پہاڑوں سے دور چلے جائیں. غمان صاحب یہ مشورہ تو بے نظیر کو بھی دیتے تھے, یہ مشورہ بے نظیر کو بھی دیتے تھے, کتنے بکرے یہ وہ. ہم جب بیٹھے ہوتے تھے کمرے میں, ڈرائنگ روم میں ایک دم بیٹھے ہوئے 4 بکرے آگے, آپ یقین کریں میں حیران ہو گیا. میں نے اس طریقے سے ان کو گور کے دیکھا اور پھر پرائم منسٹر کی طرف دیکھا, میں نے کہا واٹس دس, تو کہتی ہے نو کوئی بات نہیں. وہ بکرے آئے, 4 بکرے ڈرائنگ روم میں آئے, ہاتھ پھیری اور چلے گئے, مگر ان دی اینڈ وہ کو فائدہ تو نہیں ہوا نا. صحیح, مجھے بریک لینے دیں. وہ جو بھی پروگرام میں وقت ہے ایک بریک کا, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے.